अब बीच में आते हैं ये लीडर्स जो गांधी जी के साथ मिलकर फिर 1918 से लेकर 1926 के अरसे में इन्होंने हिंदू सोसाइटी को टेक ओवर कर लिया। वो फंडामेंटल डिफरेंसेस क्या थे इनके, जिनकी वजह से ओरिजिनल मेंबर्स ने कांग्रेस छोड़ी? इसके बारे में सबसे ज्यादा प्रोफाउंड स्टेटमेंट मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने दी। उनका कहना ये था कि गांधी जी और उनके साथियों का असल एम ये है कि बर्रे सगीर में एक ऐसा सिस्टम इन्वेंट किया जाए जो देखने में डेमोक्रेसी हो, हकीकत में वो एक नई किस्म का कास्ट सिस्टम हो जिसमें बनिया या कैपिटलिस्ट सबसे ऊपर वाली कास्ट उसकी हो और वो पूरी सोसाइटी की मेजॉरिटी को कंट्रोल करे। एक इंटरेस्टिंग चीज ये है कि बिल्कुल यही बात इब्ने सफी ने अपने नॉवल दस्ते कज़ा में कही है। यानी अगर हम ये देख लें कि किन किन बातों पर ओरिजिनल कांग्रेस का इनके साथ इख्तिलाफ था, सबसे पहली बात है कि गांधी जी की डिक्टेटरशिप। गांधी जी ने कभी इलेक्शन नहीं लड़ा, लेकिन उनके कहने पर कांग्रेस चलती थी। उनके कहने पर पूरे हिंदुस्तान के अवाम से एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो तहरीक शुरू कर दें, जब गांधी जी कहें तो वो तहरीक खत्म कर दें। ये पहली चीज है और इसकी वजह से जो शख्सियत परस्ती का रुझान पैदा हुआ है वो हम देख सकते हैं कि अब कहाँ तक पहुंचा है। हमें हमेशा किसी ऐसे लीडर का इंतजार होता है जो आकर हमारी किस्मत बदल देगा। तो ये एक चीज है जिससे ओरिजिनल कांग्रेस किसी तरह भी एग्री नहीं कर सकती। दूसरी चीज ये है कि 1857 के बारे में गांधी वाली कांग्रेस का नैरेटिव है कि वो इसको इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहते हैं। 1885 का जो कांग्रेस का पहला इजलास है वहां पर एक तकरीर में ये कहा गया था। तो इस कोटेशन से आप देख सकते हैं कि जो कांग्रेस बनाने वाले थे वो अपने आप को उन लोगों में शुमार करते थे जिन्होंने अंग्रेजों की मदद की थी 1857 के हंगामे को डिफीट करने। गांधी जी वाली कांग्रेस ने 1918 के बाद इसको टेकअप किया, इसको इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहना शुरू किया। इस तरह ओरिजिनल कांग्रेस के इस क्लेम को रिफ्यूट कर सकते थे कि इंडिया और इसकी इंडिपेंडेंस का कॉन्सेप्ट ओरिजिनल कांग्रेस ने दिया है, क्योंकि अगर 1857 में इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हो रही थी तो इसका मतलब है कि उस वक्त इंडिया एज ए कंट्री भी मौजूद था, उसकी इंडिपेंडेंस का कोई कॉन्सेप्ट भी मौजूद था। दूसरी बात यह है कि इसको इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहने से 1858 से लेकर 1908 तक जितने भी लीडर्स चाहे कांग्रेस के हों चाहे मुसलमानों के हों एक्टिव रहे थे वो सब के सब गद्दार करार पाते थे। तीसरी चीज कॉमनवेल्थ को इंपीरियलिज्म करार देना, जबकि हम पहले देख चुके हैं कि कॉमनवेल्थ और इंपीरियलिज्म दो अलग अलग स्ट्रैंड थे और जो कांग्रेस बनाने वाले थे वो कॉमनवेल्थ को नोबल एक आइडियल समझते थे। चौथी बात, जब आप इंडिया और उसकी इंडिपेंडेंस के एवोल्यूशनरी कॉन्सेप्ट को तर्क कर देंगे तो आप वापस चंद्रगुप्त मौर्य की जहनी फजा में पहुंच जाएंगे। चुनाचे जो गांधी जी वाली कांग्रेस है इसने हिंदुस्तान पर फॉरेन इन्वेजन्स को एक से ज्यादा दफा बिल्कुल उसी तरह से इनवाइट किया जिस तरह से चंद्रगुप्त मौर्य ने अलेक्जेंडर से कहा था कि चले आओ। जो पहली सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट थी गांधी जी, उसके दौरान उन्होंने ये कहा था कि अगर अफगानिस्तान इंडिया पर हमला करे तो वो हिंदुस्तानियों से कहेंगे कि हिंदुस्तान को डिफेंड करने में हुकूमत की मदद ना करें। उसके बाद गांधी जी ने और उनके बाद साथियों ने किस तरह से नाज़ीज को और जापानियों को इंडिया बुलाने की कोशिश की सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान, वो हम अगले चैप्टर में देखेंगे। पांचवी चीज है पॉलिटिक्स ऑफ वायलेंस, और ये आयरॉनिक लगेगी क्योंकि गांधी जी का नाम नॉन वायलेंस के साथ मंसूब है, लेकिन एक्चुअली जो कांग्रेस बनाने वाले थे उन्होंने बड़ी तफसील से वाजे किया है कि हम लोग नॉन वायलेंट पाथ को लेकर चल रहे हैं और ये जो टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं ये वायलेंट है। चुनाचे गांधी जी की जो तहरीक थी वो प्रैक्टिकली कभी भी नॉन वायलेंट नहीं रही। गांधी जी की पहली तहरीक शुरू होने से पहले जब उन्होंने एक टेस्ट कॉल के तौर पर हड़ताल का ऐलान किया, पहला मौका था जब गांधी जी ने हिंदुस्तान से हड़ताल की अपील की थी। उस दिन दिल्ली में
خوانچہ فروش قتل ہوئے تھے، چھابڑی لگانے والے، کیونکہ وہ اپنا دھندا نہیں بند کرنا چاہتے تھے، ان کے بچے بھوکے ہوں گے، تو جو گاندھی جی کے پیروکار تھے انہوں نے مار دیا انہیں۔ اسی طرح سے جب بھی یہ تحریکیں گاندھی جی کی ہوتی تھیں اس میں کافی خون خرابہ ہوتا تھا۔ 1931 میں کانپور میں بہت برے فسادات ہوئے تھے، بہت مسلمان مارے گئے تھے اس میں۔ اس پر کانگریس کو خود اپنی ایک انویسٹیگیشن کر کے ایک رپورٹ لکھنی پڑی تھی جس میں اوپنلی اعتراف کیا تھا کانگریس نے۔ تو وہ ہمیشہ خون خرابہ ہوتا تھا۔ گاندھی جی کی اس کے بارے میں جو سٹیٹمنٹس ہوتی تھیں وہ بڑی پرابلمیٹک ہوتی تھیں اور وہاں سے کنفیوژن پیدا ہوا ہے۔ میں آپ کو ایک سٹیٹمنٹ سیمپل کے طور پر شیئر کرتا ہوں۔ ہوا یہ تھا، ان کے لوگوں نے سرکاری ملازموں کو مار دیا، قتل کر دیا لوگوں کو، تو اس پر گاندھی جی کی یہ سٹیٹمنٹ تھی کہ اگر نان وائلنس کو حکومت کے وائلنس کے ساتھ ساتھ عوام کے وائلنس، عوام کے تشدد کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے تو مجبوری ہے، لیکن ہمیں اپنا کام کرنا ہے۔ اب اس میں پرابلم کیا ہے؟ اس میں پرابلم یہ ہے کہ آپ ایک لمحے کو تصور کیجئے کہ یہ سٹیٹمنٹ جب امریکہ کی کسی اخبار میں چھپی ہوگی یو کے میں، تو وہ لوگ جو انڈیا سے دور ہیں، جنہیں یہاں کی سچویشن کا آئیڈیا نہیں ہے، انہیں یہ پڑھ کر کیا لگے گا کہ یہ جو پیپلز وائلنس کی گاندھی جی بات کر رہے ہیں، عوام کا تشدد، یہ کس کے خلاف ہو رہا ہے؟ گاندھی جی کے خلاف ہو رہا ہوگا۔ ان کے ذہن میں یہ آئے گا کہ اچھا، تو گاندھی جی کے جو ورکرز ہوتے ہیں وہ نان وائلنٹ ہوتے ہیں، تو لوگ انہیں قتل کر رہے ہیں، لوگ انہیں مار رہے ہیں، حکومت کے ساتھ مل کر مار رہے ہیں۔ اچھا یہ تو بڑا ظلم ہو رہا ہے کہ ایک اتنا نان وائلنٹ آدمی ہے، اتنی نان وائلنٹ تحریک ہے، تو انڈین عوام بھی اس کے خلاف وائلنس کر رہے ہیں۔ جبکہ اصل میں گاندھی جی یہاں پر یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اگر آپ میری تحریک کی مخالفت کریں گے تو میرے جو ورکرز ہیں وہ آپ کے بچوں کو، بیوی کو ذبح کر دیں آپ کے سامنے، اس کے بعد آپ کو زندہ جلا دیں، تو میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کر سکوں گا اور میں انہیں نہیں روکوں گا، مجھے تو اپنی تحریک چلانی ہے۔ اصل میں وہ یہ کہہ رہے ہیں، لیکن لینگویج ایسی استعمال کر رہے ہیں جس سے کوئی بھی شخص جو انڈیا میں نہیں بیٹھا ہوئے اور جسے پتہ نہیں ہے کہ کل ہوا کیا تھا، وہ یہ سمجھے گا کہ گاندھی جی کے خلاف تشدد ہو رہا ہے۔ تو یہ اس قسم کی ڈبل سٹیٹمنٹس تھیں جن کی وجہ سے آج تک ہم یہ سمجھے بیٹھے ہیں کہ گاندھی جی کی موومنٹ نان وائلنس تھی۔ جو نان وائلنس جو اپروچ ہے گاندھی کی، وہ بہت پاپولرائز ہوئی، اور اب بھی تو آپ نے تو خیر ان کی لنگوسٹکلی بھی لنگوسٹک انالیسس بھی کر دیا ہے کہ ان کی لینگویج کا یوز کچھ اس طرح سے تھا کہ وہ جو ہے ہماری ڈومیسٹک کنزمپشن اس کی اور طرح کی تھی اور انٹرنیشنلی وہ میسج اور طرح سے جاتا تھا۔ تو بس مجھے یہی ہے کہ یہ حقیقت کیوں پھر چھپی رہ گئی، یعنی کہ اتنا یہ پاپولر کیوں ہو گیا آئیڈیا ان کا؟ یہ پروپیگنڈا اس لیول کا تھا یا کیا؟ میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ جو گاندھی کا ہے نا سٹائل، یا کوئی بھی کہہ لو اس کو، اس کا طریقہ واردات یہ ہے کہ ایسے بندے جو ہوتے ہیں نا تاریخ میں جب آتے ہیں، یہ سچائی نہیں پھیلاتے، نہ یہ سچائی کو ختم کر سکتے ہیں۔ یہ ایسے حالات یا ایسی باتیں اور ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ سچائی انفیکٹو نظر آنے لگ پڑتی ہے، یعنی وہ سچائی کو ایگزیکیوٹ ہی نہیں ہونے دے رہے ہوتے۔ یہ بڑا ٹپیکل سٹائل ہوتا ہے ہمیشہ سے کہ بات ہی نہ سنی جائے، ایسے حالات پیدا کی جائیں کہ سچائی جو ہے وہ لوگ سننے سے قاصر رہیں۔